तारीख बनाने की तरफ जा रहे हैं। लेकिन शर्त क्या है? शर्त सिर्फ इतनी है लोगों, अपनी कमिटमेंट ने पक्के रहना है, अपनी कमिटमेंट ने पक्के रहना है। पीछे का कोई रास्ता नहीं है, पीछे का कोई रास्ता नहीं है। कश्तियां चिलाई उड़िया, कश्तियां चिलाई उड़िया। अपना खोया बकार और अपना भाई, अगर उसकी ना याद करा इस क्राउड के अंदर, अपना शादे भाई जिसकी कुर्बानी, जिसने बहुत बड़ी कुर्बानी आज याद आया, वो शाहजेब याद आया कि मीरपुर रवैया तू निकलने सा, वो शाहजेब नफू नचना सी, वो शाहजेब आना सी प्यारियो, फलानी डायरेक्शन पर अच्छे बंदे खड़े हो सन। आज उसकी कमी महसूस हुई इस धरती पर, लेकिन याद रखो एक शाहजेब जाने तो बाद एक कई शाहजेब तुम्हारे सामने मौजूद हैं, कई शाहजेब मौजूद हैं जेड़े कितने दिना तू नहीं सोए इस दर्द ने अंदर, कई दिना तू नहीं खाना खाता इस फिक्र ने अंदर कि मीरपुर रवैये ने लोग भूखे ना आवन। यही नहीं है जदोजहद खुदा ताला अपनी बारगाह विच जरूर कबूल कर सन। और ये बात याद रखे लोगों, ये बात याद रखे, बिलखसूस मीरपुर रवैये ने मेरे साथी ये बात याद रखे, अगर तुसा 3 दिन विच अपने घुटने टेकने पर मजबूर हो गए हो, अगर तो ये बात याद रखे रावला कोट में नौजवान 5 दिन तू FC और PC और रेंजर का मुकाबला करी रहे हैं, डायरेक्ट गोलियां खाई रहे हैं, और लेकिन तुसा की तरफ नहीं के बैठे हुए हैं, तुसा की तरफ तुसा की दही के बैठे हैं। हिकमत अमली होसी जब कोई फोर्सेस ऐसी पूरी हिकमत अमली ना लोगों अपनी अपनी ड्यूटियां पर खड़े हो जाना है, पूरी जिम्मेदारी नाल थोड़िया जाना देगा, बड़ा मकसद हासिल करना है। इस ध्यान में मिशन होना चाहिए है हर एक फर्द ना कि असा अपनी इंसानी जाना इस जालम बारूद की नजर नहीं होने देना। असारियां जाना बहुत कीमती हैं, सारी ये सरजमीन पूरी दुनिया तो सब कीमती सरजमीन है जिसने पर मौजूद है। लेकिन बदकिस्मती क्या है लोगों कि इसी तरह जड़ा हुक्मरान असा मुंतखब किया, आज इसी तरह हुक्मरान जिस तरह सरजमीन पर खून टेढ़ा देखा, मावा की शहीद होना देखा, छोटियां बच्चियां की शहीद होना देखा, सैकड़े की तादाद जेल के अंदर बंद होना कश्मीरियों की देखा, लेकिन उसने अगर मुंह नहीं खुलिया तो फिर मैं बड़े मजमे विचारना चाहया तुसा बहुत बड़े हराम खोरो, हराम खोरो, हराम नहीं लुकवा गया, तुसा की इंसान नहीं कोई फिक्र नहीं है, कोई एहसास नहीं है। अगर तुसा की इन्ना इंसान का एहसास नहीं है तो फिर असा एक गल आखने कि इस लड़ाई की असा अवामी ताकत नाल बढ़ाई का लेके अगे चलसा। और मैं बिलखसूस मीरपुर रवैये की आखना चाहया, मेरा अगर सोशल मीडिया इतने वत्तवसल बैरून मुल्क और मीरपुर रवैये के अंदर जड़ा जड़ा आवाज सुनी रहा, अपने दिल नाले फैसला करो कि अगर ये जदोजहद खासतन खुदा की राजा वास्ते है तो इसने विच अपना किरदार अदा करो, इस सरजमीन पर खुराक पहुंचाओ, अवामी ताकत पहुंचाओ, खुद आओ, कोई भी सक्सेस बनाएगा इस सरजमीन पर आओ, इस सरजमीन पर जब तू निकल सा अपनी तमाम तर ताकत मीरपुर रवैये ने गयूर लोगों मोबाइल कॉल सर्विस मौजूद है, पीछे तक खबर पहुंचाओ कि तमाम चीज़ें पहुंचाओ और अवामी ताकत पहुंचाओ इस सरजमीन अजीम सरजमीन है अपनो जिला काफिला निकल सी उन्हें लखा की तादाद हो सी, सारे लोग इतना पहुंचो। और बिलखसूस मेरिया घर बैठी हुई मावा और मेरिया भैन
और मेरे वो मासूम बच्चे दुआ करो, उठा हाथ उठाई गया, दुआ करो कि जिस ताकत नाल निहत्ते लोग जदोजहद रहत करी के निकले हैं, दुआ करो मेरिया मावा बहनों, मेरिया बेटियों और मेरे बच्चियों, दुआ करो, दुआ करो, दुआ करो कि दुश्मन पछता हुआ है, दुआ करो, दुआ करो कि हाकिम काफिला कामयाब हुआ है। और एक बात याद रखे, अगर ऐसा गिर गया, अगर ऐसा गिर गया लोगों, बड़े सगीर समेत पूरी दुनिया ने गैरतमंद इंसानियत पर फिक्र रखने वाले लोग और सारा दीन, ए लोगों, ए सारा स्टेक साढ़े पर लगेगा। अगर ऐसा गिरे सब गिरसन, अगर ऐसा खड़े रहे, अगर ऐसा खड़े रहे, सब खड़े हो सन, सब खड़े हो सन, और सिंध ने मजामतकार खड़े हो सन, और पंजाब ने हो सन, और बड़े सगीर ने हो सन, और KPK ने हो सन, और जम्मू ने हो सन, और लद्दाख ने हो सन, और श्रीनगर ने हो सन, और बाकी ने हो सन, और मेरे गलगित ने हो सन, और गलगित समेत जितना जितना इंसानियत बचनी है लोगों, जितना जितना इंसानियत बचनी है लोगों, इंशाअल्लाह ताला उन्होंने निगाह तुसा परन, सर्वस नहीं है इंटरनेट दी, लेकिन निगाह तुसा परन, तुसा खड़े रहना है, तुसा साबित कदम रहना है। जड़ा लाए अमल होसी कोर कमेटी मेंबरान जड़ा अनाउंस करसन, उसकी फॉलो करना है। उबाम ने शिकार नहीं होना, बदम नहीं मचानी। असा 3 साल के अंदर अपनी बहुत जाना दितियां, बहुत नौजवान कुर्बान किते, उन्हें के अपने दिमाग ने अंदर रखी के फैसला करो। अपनी जदोजहद की किसा उबाम ने शिकार हो गया, किसा साजिश ने तहत अपने इस इत्तेहाद की पास ना करे लोगों। मेरी तुसा क्या एक गुजारिश है, मेरी फिक्र नहीं करनी, जम्मू कश्मीर में लोगों ने फिक्र करनी है। तुसा बड़े लाजम है इस इत्तेहाद की पास नहीं होने देना। इस पिंडाल के अंदर 10 साल उम्र तो नहीं के लोगों, 80 साल तक बुजुर्ग शामिल हैं। इस पिंडाल के अंदर साड़िया मावा शामिल हैं। इस पिंडाल के अंदर अरमान शामिल हैं, आज शामिल है, उम्मीद शामिल है। और लोगों उस उम्मीद की मद्देनजर रखी गया है, जब भी कोई ऐलान हुआ है उस मुताबिक अपना फैसला किया करो। डिस्पर्स नहीं होना, तकसीम नहीं होना, रेसा ना। आज भी जिंदान भूखे रह सना, प्यासे रह सना, बच्चे उठाए से लेना, छोटे छोटे अली असगर जैसे बच्चे उठाए से लेना, नहीं से न घबराए। आज भी रेसा, भूखे रेसा, प्यासे रेसा, निहत्ते रेसा, लेकिन अज़म नाल अपने दीनी जज्बे नाल पुरअमन रेसा, पुरअज़म रेसा, और आगे बढ़ने वास्ते हिकमत अमली कायम करसा। और अपने जड़े रज़ाकार लिखे देखने मयूर इन्ना खूब साथ दियो, जड़े नौजवान मुख्तलिफ शहरों तो आए हो, खूब साथ दियो, तामन करो। एक बार आखन, 2 बार आखने नहीं तुसा मौका ना दियो। और खास तौर पर इसके बनवाने तमाम इलाके को जानने हो, इन तमाम इलाके की भरपूर सील करना है कि सिर्फ रेंजर क्या चिड़ी भी पार न मारी सका, इसे इसका तावन करना है। और इंशाअल्लाह ताला इस रावलाकोट इस रावलाकोट ने चारों तरफ गैरतमंद कश्मीरी बैठे हुए, पहले पर बैठे हुए, मौका दे ही नहीं। आखिर एस्टेब्लिशमेंट की बात मानो, अगर कानूनी है तो बात मानो, अगर गैर कानूनी है तो मेरे ही सित्ते ना चीफ जस्टिस भी बोला, मेरे ही सित्ते ना वजीर आजम भी मुंह खोला, मेरे ही सित्ते ने 53 मेंबरान मुंह खोलन, और तमाम स्टेक होल्डर मुंह खोली के आखिर के जो लोग बैठे पुरअमन लोग
اے غلطن اے اسٹیبلشمنٹ ٹھیک ہے اے تحریری طور پر شائع کرن اس کو بعد مناظرہ حسینہ نال لیکن ایسا نہیں ہوئی سکنا کہ تسا چند بندیانی انا دی خاطر چند فوجی بندیانی انا دی خاطر چند انہاری انا دی تسکین دی خاطر تسا انسانی جانا کی اتنے بڑے ظلم کو گزارنے میں جڑی پلانی کری بیٹھے ہو ایسا نہ ہوتے ہیں ایسا جی پتہ ہے کیڑی جگہ کیڑا بارود لگے آیا لیکن ایسا لوگا کی نہیں آخیا کہ تسا بھی بارود اٹھاؤ ایسا لوگا کی یہ گل آخی ہے ایمانی جذبہ اگر ہویا کیونکہ ایمانی جذبے ناری بارود چلنا ہے اگر ایمانی جذبہ ہویا لوگو اگر ایمانی جذبہ ہویا لوگو میں سے گواہ بنائی کا اخلایا سگنل نیلی چھتری کی طرف ایسی کا تمام مقام کی ضرور ہوتا سگنل ایسی اس وقت تک انتظار کرنا ہے اور اپنے ارادے کی مضبوط رکھنا ہے اور جڑے لوگ آکھڑے ہیں کہ فوجا میران اتو چلا گیا میں پوچھ دھرتی نے مزامت کار اپنے انہا مزامت کارا کیے بھانا چاہایا میں جڑا لکھ رہا سا میں عہد کی تاثی کہ اس بار نہ آٹے واسطہ جائی رہا نہ بجلی واسطہ جائی رہا نہ 12 سیٹا نہ جائی رہا اس بار میں وطن واسطہ جائی رہا اس بار میں وطن واسطہ جائی رہا وطن واسطہ آیا حکمت عملی نے تحت جڑے کور ممبر پوچھنے انہوں نے تمام تا ڈائریکشن کے مطابق مکی کام کرنا ہے اتنے لوگوں کے کام کرنا ہے اور اس مطابق انشاءاللہ تعالی اگلی حکمت عملی بھی بنائی جاسی میں انسائی امید نال اور آخری گزارش کری کا جانا چاہ رہا ہے کہ اتو جڑا پچھاٹ سی انہوں نے کیڑے شکل ہوئی سکنی ہے یا منافق یا ڈرپوک دو ہی سی جڑا گیا سی جڑا گبر سی وہ مزامت کار اور صحیح دین پر عمل کرنے لا سی جڑا پچھاٹ سی اس کا کردار بھی یاد رکھا جا سی اور جڑا گبر سی اس کا کردار بھی یاد رکھا جا سی اسائی صحیح عزم نال اگا بڑی برسا اور ضرور کامیاب ہو سا لوگو کیونکہ اس سے نال خدا ہے نہ لوگو اس سے نال خدا ہے نہ لوگو اس سے نال پر دنیا کی طاقت اگر نہ ہوئی تک ہے دنیا کی طاقت اگر نہ ہوئی تک ہے اصلہ نہ ہویا تک ہے بڑی طاقت نہ ہوئی تک ہے حق ہے نال خدا ہے نہ لوگو وہ خدا ہے حق ہے وہ جس کا خدا ہے تو ساتھ امریکہ ہے تو ساتھ اسرائیل ہے تو ساتھ ایٹم بم ہے تو ساتھ دنیا کی اور طاقت ہے لیکن سارے کو خدا ہے اور خدا ضرور انہا ماں انہا بچیانی وہ خدا ضرور دعا قبول کر سی اور یہ بات یاد رکھیں لوگوں کہ آخری خاطر جڑے لوگ مر رہے ہیں وہ تاریخ میں اندر زندہ رہے ہیں انہیں کی شوق نہیں ہونا اور اگر حقیقی لوگ ہوئے تو ایک دعا کرنے کہ آ خدا میں تیری راہ میں ایسے مارا جاؤں کہ ریزہ ہو جاؤں اے جذبہ جنہ نے اندر ہو سی جنہ قومہ نے اندر ہو سی وہ باطل کا مقابلہ کر سن ساری لڑائی باطل کے خلاف ہے شخصیت کے خلاف نہیں ہے ملک کے خلاف نہیں ہے کسی ادارے کے خلاف نہیں ہے ساری لڑائی باطل کے خلاف ہے اور حق پر کھڑے ہیں کسان معاہدہ ہے 4 اکتوبر نہ معاہدہ ہے اور پاکستانی حکمران کے انترن اور 4 اکتوبر والا معاہدہ اس نے پر عمل درآمد ہوا ہے اور جہاں پور ریزی کی گئی اس کا ازالہ ہوا ہے اس جدوجہد کی لئی کا ہے پرامن جدوجہد کی لئی کا ہے اگر برسا آپ نے سینے بھی پیش کر سا لیکن لوگوں بے ہنگم نہیں ہونا ایسا کی بے ہنگم کر سن کوئی ادھر ہوئی گولی چلاسی کوئی ادھر ہوئی گولی چلاسی کوئی اس سائڈ ہوئی گولی چلاسی بے ہنگم کر سی جب ایسا عمل ہو رہا ہے اپنی اپوزیشن سامنے گنو جڑا ایتھا ایسی گرفتار ہو سی واپس نہیں جانا لگا اللہ پاک تسا کی سلامت رکھن اللہ پاک بریک نیا ماما کی پوچھ نیا ماما کی مرپر نیا ماما کی بیمر نیا ماما کی مظفر آباد نیا ماما کی پوری ریاست جموں کشمیر نیا ماما کی اللہ پاک سلامت رکھن اور دعا میں اصل کی ضرور یاد رکھن
اللہ پاک میرا اور دوسرا حامی ہو ناصر ہے بہت بہت محمد نذیر صاحب